इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अली अमीन गंडापुर साहब KP के असम्बली पहुंच गए। देखें बड़ी इंटरेस्टिंग गेम हुई है। ये तकरीबन कोई 24 से 25 घंटे की गेम रही, जिसमें अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में कई खबरें गर्दिश कर रही थी। लेकिन अभी इस व्लॉग के अंदर तमाम तर हक़ाइक़ से मैं आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले जो सिनेरियो क्रिएट किया गया उसके बारे में बात करेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब क्या करते हैं, मुजाहिरीन को लेकर KPK से चलते हैं डी चौक की तरफ, और वहाँ पे जो टूल प्लाजा है वहाँ से 22 नंबर से ये आगे आ जाते हैं। आगे आने के बाद अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो KPK हाउस आ जाते हैं। KPK हाउस आने के बाद पहले वो डी चौक आते हैं, डी चौक के बाद वापस वो KPK हाउस चले जाते हैं। मैं आपको सबसे पहले एक इम्पॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ इस इलाके के अंदर कि रावलपिंडी से लेकर डी चौक तक हमें बाइक के ऊपर तकरीबन 3.5 घंटे लगे। इतनी रुकावटें थी, हर जगह से रास्ते बंद थे। हम कहीं कच्चे रास्तों से बाइक को कच्चे एरिया से क्रॉस करवा कर गए, कहीं पे हमने फुटपाथ से बाइक को पकड़कर उठाकर ऊपर लेके गए, और हमें 3.5 घंटे लगे डी चौक तक पहुंचने में। और अली अमीन गंडापुर साहब इतने नैरो रास्तों से कल पहले डी चौक पहुंचे, डी चौक पहुंचने के बाद फिर वो KPK हाउस चले गए। फिर अली अमीन गंडापुर साहब KPK हाउस से क्या होता है, अली अमीन गंडापुर साहब थोड़ी देर वहाँ रहते हैं, बाद में KPK हाउस के ऊपर हमला होता है, वहाँ पर दरवाजे टूटते हैं, शीशे टूटते हैं। पूरी कौम ये परेशान हो जाती है कि अली अमीन गंडापुर साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। मुजाहिरीन जो है वो इसी तरह मूव करते हुए तन्हा डी चौक में पहुँच जाते हैं। ये सारी सूरत हाल, एक सिनेरियो क्रिएट किया गया, एक ड्रामा क्रिएट किया गया, एक ड्रामा रचाना था, इसको किसी मुंतकी अंजाम तक पहुंचाना था। ये ड्रामा क्यों रचाया गया और इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे, ये बिका हुआ शख्स अली अमीन गंडापुर, जिसका असल चेहरा आज तीसरी बार सामने आया। ये तीसरी बार ये आदमी गायब हुआ, और गायब होने के बाद पहले भी ऐसा वाक़या हुआ, फिर एक और बार ऐसा वाक़या हुआ, ये तीसरी बार पुरस्रार तरीके से वो गायब हो जाते हैं। गायब होने के बाद उसके जो उनके जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं उनका भी पता नहीं चलता, उनसे भी मोबाइल फ़ोन ले लिए जाते हैं, इनसे भी मोबाइल फ़ोन ले लिए जाते हैं। पूरी कौम इनको तलाश कर रही है। ट्वीट्स आ रहे हैं, जो असम्बली के बाकी मेंबरान हैं वो वीडियोस कर रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब का पता नहीं चल रहा। बिलाखिर अली अमीन गंडापुर साहब के बारे में, गुमशुदगी के बारे में वहाँ से जाकर पेशावर हाई कोर्ट में एप्लीकेशन दायर की जाती है कि अली अमीन गंडापुर साहब गायब हो चुके हैं, लिहाजा सूबे का जो निज़ाम है वो करंट चीफ मिनिस्टर ऑफ KPK हैं, तो जो निज़ाम दरम बरम हो गया, लिहाजा उनका आना बहुत ज़रूरी है। ये सारी सूरत हाल पैदा होती है। ये ड्रामा अली अमीन गंडापुर साहब ने सेल्फ क्रिएटेड ड्रामा किया, और ड्रामा करने के बाद ये टोटली एक फिक्शन थी। ये इसका कोई हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था, और ये अली अमीन गंडापुर साहब का ड्रामा पूरी अवाम सड़कों पर, पूरे लोग जो है मीडिया पूरा अली अमीन गंडापुर साहब को डिस्कस कर रहा। हम मुख्तलिफ जगहों पर फील्ड के अंदर गए, वहाँ पर भी लोग पूछ रहे थे कि अली अमीन गंडापुर साहब का कोई पता चला, कोई खबर। साफियों के तमाम ग्रुप्स के अंदर डिस्कशन चल रही थी कि अली अमीन गंडापुर साहब नहीं मिल रहे। इसके बाद जो ये सिनेरियो क्रिएट किया गया, उसके बाद अचानक ही अली अमीन गंडापुर साहब प्रोड्यूस होते हैं। कहीं कहते हैं मेरे पास किराया नहीं था। ये किस तरीके से KPK असम्बली में पहुंचते हैं, वहाँ पर इजलास चल रहा होता है, हालात ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, फिर ये वहाँ पर जाकर तकरीर करते हैं और सारा मलबा IG इस्लामाबाद पर डाल दिया जाता है। देखें, ये पूरा एक सेल्फ क्रिएटेड ड्रामा था जो रचाया गया अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से। मैं आपको कुछ ट्वीट्स भी बताता हूँ अली अमीन गंडापुर साहब की इस हरकत की वजह से। जो ट्वीट्स किए साफियों ने, सदीक जान साहब ने क्या ट्वीट किया, अली अमीन गंडापुर सबको जाहिल समझता है, इंतहाई झूठा और मक्कार शख्स है। अली अमीन गंडापुर का मैच फिक्स था। अली अमीन गंडापुर की शिकस्त खुर्दा तकरीर, ये सारे जो साफियों के ट्वीट थे। अली अमीन गंडापुर ये नहीं बता रहे कि वो कल 4 बजे से अब तक कहाँ थे। KPK हाउस से डी चौक जाने के बजाय पेशावर क्यों पहुँच गए। IG को पेशावर ललकारने के बजाय इस्लामाबाद में, IG को पेशावर ललकारने के बजाय इस्लामाबाद में ललकारते। अली अमीन गंडापुर
صرف ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں. یہ سارے صحافیوں کے ٹویٹس آئے ہیں. کئی صحافیوں نے لکھا ہے کہ علی امین گنڈاپور کی باڈی لینگویج سے یہ لگ رہا ہے کہ ہی از ٹیلنگ اے لائی، وہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ بات حقیقت پر مبنی ہے. علی امین گنڈاپور صاحب کو تقریر کرنی تھی ڈی چوک کے اندر. علی امین گنڈاپور صاحب چلے جاتے ہیں کے پی کے ہاؤس کے اندر. علی امین گنڈاپور صاحب کو اگر اتنے بڑے موب سے کوئی گرفتار کرتا تو وہاں سے کوئی فوٹیجز آتی. یہ ایک میچ فکس کے تحت وہ عوام کو لے کر آئے، عوام کو بے یارو مددگار سڑکوں پر چھوڑا، اور سڑکوں پر چھوڑنے کے بعد علی امین گنڈاپور صاحب کے پی کے ہاؤس گئے. وہاں پر جو میچ فکس تھا اس میچ کے مطابق یہ وہاں پر رہے، اور بعد ازاں یہ کہتے ہیں کہ میں اس طریقے سے کے پی کے اسمبلی پہنچا. یہ ایک بہت بڑا نقصان ہوا ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کی تحریک چلی، جو عمران خان 1 سال سے اوپر بیہائنڈ دا بار ہے، اس کی بہنیں جیل میں، اس کی بیوی جیل میں ہے. یہ ایک مکار قسم کا شخص اس جماعت میں آیا اور اس نے جا کر اتنے بڑا ایک کاز تھا جو پاکستان تحریک انصاف کا جو جدوجہد تھی اس کے اوپر پانی پھیر دیا. ابھی باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں وہ بھی اس بات کے اوپر سوچ رہے ہوں گے کہ یہ جھکا ہوا اور بکا ہوا شخص ہے، اور اس نے ایک سیلف کریٹڈ ڈرامہ رچایا اور پوری قوم کو پریشان کیا. پھر ایک ایسا ڈرامہ کریٹ کیا کہ پورا جو صوبہ ہے وہ بغاوت پر اتر آیا، اور اس نے ایک بڑی خاص قسم کی مہم جو شروع کی کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ اسلام آباد سے غائب ہو چکے ہیں. پھر کچھ ان کے جو پارٹی کے ممبران ہیں انہوں نے بھی یہ پریس کانفرنس کی کہ جو کے پی کے ہاؤس پر حملہ ہوا، جو شیشے ٹوٹے، یہ جتنے بھی وزٹرز ہوں گے اپنے سکول کے بچوں کو بھی ہم دکھائیں گے. یہ علی امین گنڈاپور صاحب کی طرف سے سیلف کریٹڈ ڈرامہ تھا. ہم نے ایک متعدد ویلاگ کی علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے جس پر ہم لوگ بھی شرمندہ ہیں. جو ان کا سیلف کریٹڈ ڈرامہ تھا اس کے حوالے سے ہمیں بھی شاید اتنی علم نہیں تھا کہ یہ شخص اتنا بکا ہوا، جھکا ہوا اور اتنا گھٹیا اور فرسودہ شخص ہے. ہم نے اس کے لیے آواز بلند کی، لیکن بعد ازاں جب ہم نے ٹوکرا اٹھا کر دیکھا تو ہمیں یہ احساس ہوا کہ یہ انتہائی ایک چھوٹا شخص ہے جس کو سی ایم پنجاب عمران خان نے لگایا. لیکن ابھی جو ان کا اجلاس ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، یہ جماعت اس شخص کے بارے میں سوچے گی. میں تو یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے علی امین گنڈاپور صاحب کی تفتیش کی جائے، ادارے ان کو اپنی حراست میں لیں، اور اس کے بعد یہ دیکھیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب کی تفتیش کریں کہ وہ کس جگہ پہ تھے. آئی جی اسلام آباد کے اوپر جو انہوں نے ملبہ ڈالا، اس کے اوپر بھی آئی جی اسلام آباد خود نوٹس لے لیں آئی جی اسلام آباد، اور اس کے اوپر بھی تحقیق کی جائے. اور چیف جسٹس کو بھی اس معاملے کے اوپر نوٹس لینا چاہیے، اور نوٹس لینے کے بعد معاملے کی ایک شفاف تحقیق کرنی چاہیے کہ ایک اتنا ڈرامے باز شخص جو سی ایم پنجاب لگایا ہوا ہے، پوری قوم کو، پولیس کو، فوج کو اور عوام کو آمنے سامنے لا کر، اور جو کارکنان ہیں وہ شیلنگ کھا رہے ہیں، وہ ان کو مارا جا رہا ہے، وہ گرفتار ہو رہے ہیں. کتنے کارکنان کے اوپر دہشت گردی کی دفعات لگی. عمران خان کی بہنیں اس شخص کا ویٹ کر رہی ہیں ڈی چوک میں کہ وہ آئیں گے، اور وہ کھڑی ہیں، اور یہ شخص جو ہے وہاں سے نکلتا ہے اور سیدھا اپنا راستہ پکڑتا ہے اور چلا جاتا ہے، اور کسی کو خبر تک نہیں لگتی، اور بعد میں یہ ایک بڑا ڈرامہ رچایا جاتا ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ اس جو حرکت ہوئی ہے اور اسمبلی فلور کے اوپر جا کر کلمہ طیبہ کے نیچے اس شخص نے جا کر جھوٹ بولا ہے، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا کیا رد عمل آتا ہے. اس نے اتنے بڑے ایک عمران خان کی جو جدوجہد تھی 30 سالہ، اس کے اوپر بھی پانی پھیر دیا ہے. جو بھی صورتحال ہوگی فردر انشاءاللہ حاضر ہوں گا. مجھے دیجیے اجازت. بہت شکریہ.